प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। बात हो रही थी सियासी माशी और आइनी बहरान हुकूमत के लिए एक से बढ़कर एक चैलेंज दरपेश है और इसका हल क्या होगा। मामलात आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते जा रहे हैं, वजह क्या है और इस वक्त जो इत्तेहादी हुकूमत है उसके लिए ये परेशानियां बढ़ती जा रही हैं। एक तरफ माशी बहरान है, दूसरी तरफ अब आइनी बहरान सर उठा रहा है और ये जो जजिस वाला मामला है ये आहिस्ता आहिस्ता मामला जो है वो ख़राब होता जा रहा है। सो मोटो एक्शन के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतालबा कर रही है कि जो कमीशन बनाया जा रहा है उसके अंदर जो लार्जर बेंच है उसको दोबारा तश्कील दिया जाए। कल जो है साबिक चीफ जस्टिस रिटायर्ड तसद्दुक़ जिलानी साहब ने कमीशन की सरबराही से माजरत कर ली। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो हुकूमत को कमज़ोर कर रही है और हुकूमत थोड़ी सी बैक फुट पे नज़र आ रही है। इस आइनी बहरान से निकलने के लिए क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाए। ओवरऑल अगर हम देखें तो कोई हमें वे फॉरवर्ड नज़र नहीं आ रहा और बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये जितना मामला तूल पकड़ता जा रहा है तो इसकी वजह से मज़ीद परेशानियां बढ़ती जा रही हैं, खुद हुकूमत के लिए भी और ओवरऑल पाकिस्तान के इमेज की जब हम बात करते हैं उसके लिए भी। पहले ही माशी तौर पे हमें बहुत ज़्यादा इस वक्त चैलेंजेस दरकार हैं। हुकूमत माशी तौर पे अपनी चीज़ों पे फोकस करे। अब ये मामला सर उठा रहा है। ईद के बाद अपोजिशन जमातें मुत्तहिद होकर ग्रैंड अलायंस बनाने की बात कर रही हैं। इस पर मज़ीद बात करेंगे। ज्वाइन किया है हमें जनाब सदीकुल फारूक साहब ने, सीनियर सियासतदान है, सीनियर रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। सदीकुल फारूक साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको शो में। बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश। जनाब किस तरह देखते हैं इस वक्त, चूँकि एक से एक चैलेंज सामने आ रहा है और अब जो जजिस के ख़त का मामला था उसके ऊपर सोमोटो भी लिया गया। सोमोटो से पहले हुकूमत की तरफ से साबिक चीफ जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी साहब को कमीशन की सरबराही के लिए नामज़द किया गया, उन्होंने माजरत कर ली। अब चूँकि एक अच्छी रेपुटेशन ज़ाहिर है उनकी है, लेकिन इस तरह उनका बिल्कुल 11th आवर में बैक कर जाना ख़ुद मज़ीद चीज़ें उलझा गया। अब ज़रा सोमोटो है उसके ऊपर भी बहुत सारी बात हो रही है। ये इस बुरान से हम निकलेंगे कैसे? आपको क्या वे फॉरवर्ड नज़र आ रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो कदम उठाया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, फिर मुलाकात हुई वज़ीर आज़म और चीफ जस्टिस और एक और जज साहब के सामने, ये सब नहायत माकूल इक़दामात थे। अलबत्ता आगे जाकर जो कमीशन के लिए जिन्हें नामज़द किया गया उन्होंने कुछ महसूस किया कि शायद वो डिलीवर ना कर सकें, लेकिन ये उन्होंने कमीशन की सरबराही कबूल करने के एक आध दिन बाद ये महसूस किया, पीछे हट गए, कोई हर्ज नहीं। अब जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने सुओ मोटो नोटिस लिया है और उसमें 6 जजेस कल इस मामले को सुन रहे हैं, इस तरीके से भी रास्ता निकलेगा क्योंकि वहाँ ये चीज़ें डिस्कस होंगी। एंड मुमकिन है जो मुतल्लिका जजेज हैं 6 उनको भी बुलाया जाए या उनके वकील आए। कौमों की जिंदगी में या तो कुछ ऐसी वजूहात होती हैं जो उनके बस में नहीं होती या खुद करदा होता है। पाकिस्तान में जो मुश्किलात हैं ये ज़्यादातर खुद करदा का नतीजा है, आइन को पामाल करने का नतीजा है और मुख्तलिफ इदारों का सियासत में मुदाखलत करने का, हुकूमती मामलात को अपने हाथ में लेने का, ये उसका शाखसाना है। मैं बड़ी यानी सोचने समझने के बाद इस नतीजे पे पहुंच रहा हूं कि ये मामला थोड़ा या बहुत अभी चलेगा, 5 साल चले, 7 साल चले, लेकिन ये कम होता चला जाएगा और फिर इंशाअल्लाह 5-7 साल, 8 साल, 10 साल में पाकिस्तान में आइन और कानून की हुक्मरानी ही होगी। अब भी रास्ता सुप्रीम कोर्ट के सुओ मोटो नोटिस के जरिए से ही निकलेगा।
ٹھیک. اچھا اس میں صدیق الفاروق صاحب خود کردہ کا لفظ آپ نے استعمال کیا, یہ چیز فیل بھی ہوتی ہے, نظر بھی آتا ہے. آپ کی جو سینئر لیڈرشپ ہے, آپ کے جو کولیگز ہیں, وہ بھی یہ بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ اس طرح فوکس نہیں ہو پا رہی, اور خود حکومت بھی تھوڑی سی بیک فوٹ پہ ہمیں نظر آ رہی ہے. میں ریفر کرنا چاہوں گا آپ کو پچھلے 3 بڑے فیصلوں کے حوالے سے, چیئرمین ارسا کا معاملہ ہو, اقتصادی کمیٹی کی سربراہی کا معاملہ ہو, اور پھر ابھی جو تصدق جیلانی صاحب سابق چیف جسٹس ان کا بیک کر جانا بالکل 11th آور میں. اور ایون تارڑ صاحب جو ہمارے وزیر قانون ہیں, انہوں نے یہ بات کہی کہ 1-1.5 گھنٹہ پہلے وہ سب چیزیں ریڈی تھیں, بات چیت ہوئی, ان کی ٹیلی فونک رابطہ ہوا, اس کے بعد وہ پیچھے ہٹ گئے. تو یہ ساری چیزیں اتنی آسانی سے یا اس طرح نہیں ہوتی, جو ایک موقف اختیار کیا جا رہا ہے کہ شاید ڈیلیور نہیں کر پائیں گے. تو یہ تو جب آپ کو کوئی ذمہ داری. درمیان میں آپ کے 2 جملے جو ہیں جی جی وہ مس ہو گئے. آپ نے 3 معاملے کہے ہیں, کون کون سے؟ اس 3 یہ کہ ایک تو چیئرمین ارسا کی تعیناتی کا جو معاملہ تھا. اچھا ارسا جی جی, اور اس کے بعد اقتصادی کمیٹی جو ہماری ہے اس کی چیئرمین شپ کا معاملہ تھا, پرائم منسٹر نے فیصلہ کیا, اس پہ بھی ان کو پیچھے ہٹنا پڑا. اور تیسرا یہ معاملہ. تو یہ بنیادی طور پہ جب ہم پارلیمان کی سپریمیسی کی بات کرتے ہیں, پرائم منسٹر کی ایگزیکٹو پوزیشن کی بات کرتے ہیں, تو وہ کانفیڈنس لوز کر جاتا ہے, کوئی بھی شخص ہو, میں صرف شہباز شریف صاحب کی بات نہیں ہو رہی. تو یہ چیزیں ہم سپریمیسی دینے کے بجائے, اسٹرینتھن کرنے کے بجائے کمزور کرتے ہیں, بے بس کرتے ہیں. تو یہ چیزیں کیوں ہو رہی ہیں؟ اگین جو ججز نے خط لکھے وہ بھی وہی بات کر رہے ہیں جو ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ بات کر رہے تھے, کہ سب کو اپنے اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے کام کرنا چاہیے تاکہ چیزیں کلیش نہ کریں, اپنے اپنے ڈومین میں رہتے ہوئے کام ہو. آپ ایک دوسرے کو رپورٹ کر رہے ہیں, جہاں تحفظات ہیں آپ بالکل بتائیں, انٹیلیجنس کا کام ہوتا ہے وہ آپ کو رپورٹ کرتی ہے, اس کے اوپر آپ نوٹس لیں. لیکن براہ راست اگر چیزیں ہوتی رہیں گی تو ہم تو مزید جو IMF ہے, جو مہنگائی ہے, آپ کی 12 کروڑ سے زائد لوگ اس وقت غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں, تو ہم ان چیزوں پہ تو نہیں فوکس کر پا رہے ہیں اور نہ کر پائیں گے. آج چونکہ اس وقت ہم اس پہ بات کر رہے ہیں, ایون ہم IMF کے اوپر بات نہیں کر پا رہے کہ مہنگائی ہم کیسے کنٹرول کریں, پروڈکشن کیسے بڑھائیں, ہم ٹوریزم پہ کیسے فوکس کریں, ایگریکلچر کو کیسے ہم پروموٹ کر سکتے ہیں, ہم IT میں یوتھ کو کیسے انگیج کیا جا سکتا ہے. ان چیزوں پہ بات نہیں ہو رہی. بات ہو رہی ہے ججز کے خط کے معاملے پہ, بات ہو رہی ہے کہ پرائم منسٹر اس پہ کیا کر رہے ہیں, نہیں کر رہے, سوموٹو لیں گے نہیں لیں گے, کیا ایکشن ہوگا. تو ہم تو وہ ایشو جو عام عوام کا نہیں ہے, پبلک کا نہیں ہے, یہ تو سپریم کورٹ کے اندر یا پارلیمنٹ کے اندر ڈیبیٹ ہو کے ختم ہو جانا چاہیے, لیکن وہ چونکہ پبلک ایشو بنا ہوا ہے. دیکھیے, یہ آپ جو بات کر رہے ہیں اس چیز پہ ڈیبیٹ ہونی چاہیے, فلاں چیز اس طرح ہونی چاہیے, یہ اس وقت ہوتا ہے جب آپ کے ملک میں, ادارے میں نظام جو ہے وہ اپنی حدود کے اندر پوری طاقت سے چل رہا ہو. جو بھی مسئلہ سامنے آتا ہے وہ مسئلہ کم دیر میں یا تھوڑی زیادہ دیر میں حل ہو جاتا ہے اور بطریق احسن حل ہوتا ہے. اس وقت بالخصوص وہ 2014 کے دھرنے کے بعد سے معاملات اگرچہ سنبھال لیے گئے اور 2017 پہنچتے پہنچتے بہت سی چیزیں سیدھی ہو گئیں, لیکن 17 میں پھر میں یہ کہوں گا کہ بالکل بربادی میں کو دلدل میں دھکیل دیا ملک کو. اور اس وقت سے پھر جو ایک رجیم آئی جسے ہائیبریڈ رجیم سارے کہتے ہیں, اس نے پھر معیشت کی چولہے ہلا دی. اس نے ان کے اپنے کیبنٹ ممبرز کی بقول انہوں نے مختلف جگہ جو ہیں وہ یوں سمجھے کہ بومب شیل رکھ دیے, ٹھیک, اور ان کو سنبھالنا کرنا, IMF کے ساتھ کیسے معاہدے کر کے پھر توڑے, کبھی آگے ہٹ رہے ہیں کبھی پیچھے ہٹ رہے ہیں, کبھی سی پیک بند کر رہے ہیں کبھی کچھ کر رہے ہیں. تو اس سب کو سیدھے راستے پر لانا یہ کار دارد ہے, مشکل ہے, آسان نہیں ہے. اس وقت جن 3 چیزوں کا آپ نے ذکر کیا ہے یہ بھی اللہ نے کیا, اگرچہ سامنے آئی, لیکن چیئرمینی بھی جو ہے وہ بھی ارسا کی ہو گئی. اقتصادی کمیٹی کا ایک تو 4 دن باتیں ہوتی رہیں, ختم ہو گیا. تو یہ ابھی ٹائم
4 महीने ले, 6 महीने ले, उसमें ये चीज़ें सेटल डाउन हो जाएंगी। वैसे भी अब इंटरनेशनल लेवल पर भी जी जी पाकिस्तान की मईशत के बारे में बहुत अच्छे अच्छे इदारे अच्छी बातें कर रहे हैं, अच्छी राय दे रहे हैं। हमारी मईशत भी शायद अल्लाह करेगा बेहतर हो जाएगी, लेकिन मुश्किलात हैं और 4-6 महीने की मुश्किलात रहेंगी। ठीक, मुश्किलात हैं, रहेंगी। सर देखिए, मुश्किलात से तो नहीं हमारी ना कौम घबराई है माजी में और ना घबराना चाहिए। मायूसी तो एक कुफर। बात में वो रह गई, एक बात जनाब अगर जनाब प्लीज। आपने फरमाया इक्तिसादी मामलात, जी जी देखें माहिरीन माशियात से पाकिस्तान खाली नहीं है। जी अगर जिस औरत को घरदारी आती हो उसे को ये कहे कि उसे खाना पकाना नहीं आता, उसे घर संवारना नहीं आता, तो गलत है। ठीक, उसे आता है लेकिन उसको वो वसाइल चाहिए, उसको वो जगह चाहिए जहां वो अपना घर संवारे, और घर चाहिए। एग्जैक्टली सर। लेकिन सदीक उल फारूक साहब, एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है, जो मैं अपने प्रोग्राम में कोशिश होती है कि इसके ऊपर बात भी की जा सके। कुछ एरियाज़ ऐसे हैं जहाँ हम बिल्कुल ज़ीरो इन्वेस्टमेंट या बहुत कम इन्वेस्टमेंट के साथ काम कर सकते हैं और उसका फ़ायदा बराह रास्त हुकूमत को, रियासत पाकिस्तान को होता है। मिसाल के तौर पे हम प्राइवेट पार्टनरशिप प्रोग्राम पे जा सकते हैं, हम यूथ को इंगेज कर सकते हैं मल्टीनेशनल कंपनी के साथ, बड़ी कंपनीज़ के साथ, और फोर्सफुली हुकूमत ये कह सकती है कि आप वॉलंटियरली हमारे 300 टॉप टैलेंटेड बच्चों को आईटी सेक्टर से उठाएं और आप अपने पास से उनको 6 महीने साल के लिए इंटर्नशिप पे रखें, जॉब्स दें, सिर्फ उनको एक अपॉर्चुनिटी दें ताकि वो सिंक हो सके बड़े इदारे के साथ, वो खुद अपने पाँव पे खड़े हो जाएंगे। वो एक नौजवान का मतलब ये है कि एक पूरी फैमिली को वो सपोर्ट करेगा। इसी तरह एग्रीकल्चर में हम जो बड़ी फर्म्स हैं हम उनको इंगेज कर सकते हैं। टूरिज़्म में हम कर सकते हैं, टूरिज़्म के ऊपर कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, उसके ऊपर थोड़ा सा कर सकते हैं। ये वो एरियाज़ हैं जहां हुकूमत को फोकस करना चाहिए। जब आप माहौल अच्छा नहीं देंगे, अब एक से बढ़कर एक मसला क्रिएट होता रहेगा तो हुकूमतें फोकस नहीं कर पाती, उसके ऊपर नाकाम हो सकता है। अब तो पंजाब में जी जी 150 अरब रुपए के कर्जे जमींदारों में तकसीम करने की उन्होंने फैसला कर लिया। अब इससे वो इनपुट ले सकेंगे, वो और बहुत कुछ ले सकेंगे, वो अपनी सोलर एनर्जी के जरिए ट्यूबवेल का कुछ कर लेंगे, पानी चल पड़ेगा। तो अगले 1 साल में ये 150 अरब और इस तरह बाकी 3 सूबे भी अगर कर्जे दें, मरकज भी सपोर्ट करे, तो एग्रीकल्चर तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ बेहतरी की तरफ चल पड़ेगा। इसी तरह से सनत है, उसमें अगर कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट IMF का दबाव कम हो, हमारी मईशत बेहतर हो, रेट ऑफ इंटरेस्ट कम हो और सनतकारी शुरू हो जाए, सरमायाकारी शुरू हो जाए, तो वो भी मईशत को जो है वो मजबूत करेगा। इस मजमूई तौर पर इससे ऐसा माहौल पैदा होगा कि जो बातें आप कहते हैं जी, उसमें माशरे में एतमाद पैदा होगा, माशरे में एक जो है वो एक दूसरे पर वही भरोसा किया जाएगा। तो फिर वो अप्रेंटिसशिप जो है वो भी ये तो है। लेकिन सदीक फारूक साहब, मैं ये कह रहा हूँ कि ये काम तो उस वक्त होता है जब आपका हेड या आपके जो मिनिस्ट्रीज हैं या आपके जो कप्तान हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, उनको फ्री टाइम मिलेगा चीज़ों से। जब आप इतना प्रेशर बना के रखेंगे, आप जजेस के मामले को देखें, आप IMF को राज़ी करें, अब इन्हीं चक्रों में लगे रहेंगे तो आम आवाम को रिलीफ देने के लिए या उनको उनके सोचने के लिए या यूथ को एम्पावर करने के लिए कैसा वक्त मिले? ठीक है जी जी, बात ये ठीक है, लेकिन कुछ मामलात आगे जा रहे थे, अच्छी रिपोर्टें आनी शुरू हुई कि एक अदलिया का मामला जो है वो सामने आ गया। सर ऐसा ही मैं है आपको यकीन दिलाता हूँ जी कि अगर ये हुकूमत जो कायम रहेगी इंशाअल्लाह, बाकी मामलात भी ठीक होने शुरू हो गए हैं, तो ये मामलात भी जो है, ये अदलिया का मामला, मेरा ये ख्याल है 10-15 दिन में ये आपके सामने आ जाएगा और ये ठीक हो जाएगा। अल्लाह करे ठीक हो जाए सर, कोई नहीं चाहता कि चीज़ें इस तरह ख़राब हो। दूसरा, वे फॉरवर्ड आपको इस पूरे हालात में क्या नज़र आ रहा है? एक अट्रैक्शन होती है, एक चार्म होता है, वो हमें नज़र नहीं आ रहा। खुद नवाज शरीफ साहब भी बड़ा साइलेंट मोड पे हैं, वो कोई पॉलिसी बयान नहीं आता उनकी तरफ से। क्या समझते हैं कि कोई गौर किया जा रहा है या आफ्टर रमज़ान कोई चीज़ें बेहतरी की तरफ आएंगी? लोग देखें, प्राइम मिनिस्टर खुद शहबाज शरीफ साहब हैं अपनी जगह, बट वो अगर कुछ बात मियाँ साहब कहते हैं, नवाज शरीफ साहब, जी जी
وہ مریم نواز کے اقدامات میں ٹھیک ہے. اور پرائم منسٹر کے اقدامات میں وہ سامنے تھوڑی زیادہ آ رہی ہیں، کیونکہ وہ دوسروں کو مشورے دے کے تو وہ نہیں چاہتے کہ کچھ دوسرے لوگ دباؤ محسوس کریں. انہوں نے جو کہنا ہے وہ مسلم لیگ کے پلیٹ فارم پر فی الحال کہہ رہے ہیں. اس طرح سے جو حکومت ہے اس وقت اور حکومت میں جو پارٹیاں ہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان کے درمیان ہم آہنگی ہونی چاہیے، باہمی مشاورت زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے، اور جو بھی اقدامات ہوں ان میں اختلافات کی بجائے اتفاقات زیادہ سے زیادہ ڈھونڈیں. تو وہ جو چیزیں بعض لوگوں کے نزدیک جو کنفیوزنگ ہے یا جو نقصان پہنچا سکتی ہیں، وہ پھر انشاءاللہ غیر مؤثر ہو جائیں گی. بہت شکریہ جناب صدیق رفاقت صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. اس میں کوئی شک نہیں، بہت ساری چیزیں ظاہر ہیں جو حکومت کے لیے پریشان کن ہیں، اور بہت ساری ایسے ایریاز ہیں جہاں حکومت کو فوکس کرنا ہے اور فوکس کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے. لیکن اس پورے معاملے میں جب ہم حکومت کی بات کرتے ہیں، کچھ ترجیحات ہیں جو ہونی چاہیے. جس طرح میں نے ذکر کیا ٹورزم کا، اس کے اوپر بہت کام کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کا براہ راست فائدہ خود حکومت کو ہوگا اور ریونیو جنریٹ کرنے میں آسانی ہوگی. ہمیں IMF کے سامنے جس طرح بے بس نظر آ رہے ہیں، اس بے بسی سے بھی چھٹکارا مل جائے گا. دوسرا، یوتھ کو انگیج کرنا ہوگا. IT سیکٹر میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے، اسکوپ ہے، آپ نے جسٹ ایکسیس دینا ہے اور بہتر انٹرنیٹ کی سہولیات دینی ہے. باقی امیزون ہو اور اس طرح کی جو بڑی آرگنائزیشنز ہیں، ان کا ایکسیس پاکستان کی نوجوان نسل کو نہیں ملتا. ٹیلنٹ ہے، ہمارے بچے دبئی جا کے یہی کام کر رہے ہیں، دوسرے ممالک میں جا کے یہی کام کر رہے ہیں، وہ یہاں بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں، وہ باہر سے ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں، اور باہر سے پیسہ پاکستان آئے گا. اس کا بھی براہ راست فائدہ حکومت پاکستان، ریاست پاکستان کو ہوگا. ایگریکلچر کی جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کا بھی چونکہ ہماری آلموسٹ 60+ جو آبادی ہے وہ گاؤں دیہات پہ مشتمل ہے، اور اس کا فائدہ بھی ان لوگوں کو ہوگا جو غریب ہیں، عام دیہی علاقوں میں رہنے والے لوگ ہیں، تو وہ اس چیز سے فائدہ اٹھا سکیں گے اور خود وہ اپنا گھر بھی مینیج کریں گے. اور اگین اس کا فائدہ ریاست پاکستان کو ہوگا، حکومت پاکستان کو ہوگا. وہ ٹیکس دیں گے اور ان کی گروتھ میں بھی اضافہ ہوگا، پروڈکشن بڑھائیں گے. یہ وہ ایریاز ہیں جن کے اوپر بالکل زیرو انویسٹمنٹ کے ساتھ آپ کام کر سکتے ہیں. کارپوریٹ کلچر ہے، اس کے اندر ملٹی نیشنل کمپنیز کو انگیج کیا جا سکتا ہے، اور اس میں ہمارے جو پورے پاکستان اور چاروں صوبوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو صوبے بھی پرائیویٹ پارٹنرشپ پروگرام کے تحت کر سکتے ہیں، وفاق بھی. وہ ملٹی نیشنل کمپنیز کو پابند کریں اور وہاں پہ اپنا ٹیلنٹڈ جو برین ہے اس کو بیچیں، تاکہ وہ سنک ہو سکیں، وہ ایکسپیرینس وہاں سے گین کریں اور وہ سرو کر سکیں پاکستان کے لیے. یہ وہ ایسے ایریاز ہیں جہاں پہ حکومت کام کر سکتی ہے، لیکن حکومت کام کرنے کی کوشش نہیں کر رہی. پیپر پہ ہمیں یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی، ایگزیکیوشن تو بہت بات کی بات ہے. یہ چھوٹے چھوٹے ایریاز ہیں، ان کو فوکس کیا جائے، ان کے اوپر بات کی جائے، ان کے اوپر فوری طور پہ جو ریفارمز لے کر آئیں، اور ریلیف مل جائے گا حکومت کو بھی. اور جو ایک بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے، ایک مایوسی بڑھ رہی ہے، اس کا خاتمہ بھی ہوگا اور پاکستان بھی ترقی کرے گا. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید کرتا ہوں دیگر پروگرامز کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے اور انسائٹ پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ.